अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं 6 क्वेश्चंस के बारे में 6 क्वेश्चंस के बारे में आपसे बात करूंगा जो आप यूनाइटेड किंगडम जाते हैं, जब इंग्लैंड जाते हैं तो आपसे ये पूछे जाते हैं। ये वैसे तो मैंने देखा है कि ये क्वेश्चंस आपको हर कंट्री वाला ही पूछ सकता है, उसके पास ये राइट है कि वो आपसे पूछे। लेकिन यूके वाले ये ज़्यादातर पूछते हैं कि आप अगर विज़िट पे आए हैं तो ये 6 क्वेश्चंस का जवाब आपने देना है। तो मैं वन बाय वन डिस्कस करता हूँ और मैं साथ आपको एक्सप्लेन करता जाऊँगा कि ये कैसे जवाबात देने हैं, इनका मकसद क्या होता है। जितना मैं जानता हूँ मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। बाज़ औक़ात ये आपकी एंट्री जब हो जाती है किसी कंट्री में तब पूछे जाते हैं। कुछ ऐसी कंट्रीज़ होती हैं जिनमें जब आप फॉर्म फिल कर रहे होते हैं तब पूछे जाते हैं, और कुछ कंट्रीज़ ऐसी होती हैं जो क्लियर करना चाह रही होती हैं अपना जो आपका पर्पस है उसको, और अपना वीज़ा जो है देने से पहले वो असेस करना चाह रही होती हैं कि आप कितने जेन्युइन हैं। तो ये इसलिए ये सवालात पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है, व्हाई डू यू विश टू विज़िट यूनाइटेड किंगडम, कि आपकी ये ख्वाहिश क्यों है या आप क्यों यूनाइटेड किंगडम को विज़िट करना चाहते हैं, यानी कि इंग्लैंड ही क्यों, कोई और मुल्क क्यों नहीं, क्या ख़ास वजह है कि आप इंग्लैंड ही विज़िट करना चाहते हैं। तो इसकी मुख्तलिफ़ रीज़न्स हो सकती हैं। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो किसी एग्ज़ाम के लिए जा रहे होते हैं किसी दूसरी कंट्री में। बाज़ लोगों का रीज़न ये होता है कि वो इलाज के लिए जा रहे होते हैं, जिस तरह हमारे पॉलिटिशियंस अक्सर जाते हैं। इसके अलावा आपका रीज़न अगर सैर व सियाहत है तो आपने वो बताना है कि मैंने विज़िट करना है। और जब आप विज़िट का बोलेंगे कि मैं आई हैव कम हियर फॉर जस्ट विज़िट, तो जब आप ये बताते हैं कि मैं विज़िट के लिए आया हूँ, तो फिर आपसे अगले सवालात होंगे कि आप किस किस जगह पे जाएंगे। तो आपने उन प्लेसेस को पहले आपकी रिसर्च होनी चाहिए कि मैंने कौन कौन सी प्लेसेस पे जाना है और मेरा मकसद क्या है। लाइब्रेरी है, स्कूल जाना है कहीं देखने, आपने वहाँ चिड़ियाघर जाना है, जो भी प्लेसेस हैं, आपने कोई स्कल्पचर्स देखने हैं, आपने वहाँ कल्चर देखना है, फूड टेस्ट करना है, लोगों से मिलना है, फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, जो भी आपके हैं रीज़न्स वो आपने बताने हैं। और या इसमें बात में परेशान होने वाली कोई बात नहीं होती कि इससे वो आपका वीज़ा रिजेक्ट कर देगा या कोई मसला होगा। मसला तब बनता है जब आप या तो गलत जवाबात देते हैं या आपके जवाबात जो होते हैं वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं होते और उनकी कोई सेंस नहीं बन रही होती। मिसाल के तौर पर आप यूके में आपने वीज़ा एप्लीकेशन दी कि मैं 30 डेज़ के लिए रहना चाहता हूँ, विज़िट करना चाहता हूँ, और आप वहाँ जाके कोई प्लेसेस ऐसी बताते हैं उनको कि जो 1 दिन में आप विज़िट कर सकते हैं या 2 दिन में आप विज़िट कर सकते हैं, उसके बाद आपका टूर जो है ख़त्म हो जाता है। तो आपने 30 डेज़ का वीज़ा क्यों प्लान किया, ये उनकी सोच से बाहर है। हाँ, 30 डेज़ का आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, आपके पास फ़ाइनेंस इतना है, आप अपना सारा कवर कर सकते हैं, पैसा आपके पास काफ़ी है, आप छुट्टियां गुजारने आए हैं। हाँ, अगर आपके वहाँ दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, उनसे आप मिलना चाह रहे हैं तो वो आप मोस्ट वेलकम हैं, फिर आपके 30 डेज़ का जवाब बनता है। अदरवाइज़ ये मुश्किल है उनको कन्विंस करना कि आप सिर्फ घूमने फिरने आए हैं और 30 डेज़ आप होटल में रहेंगे, ऐसा मुमकिन नहीं होता, क्योंकि ये बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है और कोई बंदा भी अफोर्ड नहीं करता। और सबसे बड़ी बात ये होती है जो लोनलीनेस होती है, जब आप अकेलेपन में होते हैं तो वो जानते हैं कि बंदा इतना ज़्यादा स्टे नहीं कर सकता, मैक्सिमम 10 to 15 डेज़ के अराउंड अबाउट होता है। तो आपने इस तरह का प्लान करना है, इस तरह के जवाबात देने हैं जो बोंगे ना हों, जिनसे आप उनको सेटिस्फाई कर सकें। जब आप इस तरह की बात करेंगे जो रैशनल नहीं होती, जिसकी समझ नहीं आ सकती, जो मुताबिकत नहीं रखती, तो फिर उस वजह से आपको मुश्किलात बनती हैं। अदरवाइज़ आपके लिए कोई परेशानी किसी भी कंट्री में नहीं होती ड्यूरिंग इंटरव्यू, जब भी कोई आपसे सवालात किए जाते हैं, चाहे वो एंट्री पे हो या पहले हो। दूसरा क्वेश्चन, हाउ लॉन्ग विल यू स्टे इन द यूनाइटेड किंगडम, आप यूनाइटेड किंगडम में कितना अरसा रहेंगे। अब वही बात जो मैंने आपसे पहले बता दी कि कितना अरसा रहेंगे, वो आपके जो प्लान्स हैं वो देख लीजिए, और उनमें कितने दिन लग सकते हैं वो भी बता दीजिए। तो 1-2 दिन ऊपर नीचे हो जाए कोई मसला नहीं होता, लेकिन ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। आप देख लीजिए 7 दिन रहना है, 10 दिन रहना है, तो ये उस के मुताबिक बात करिए। दूसरा सवाल इसीलिए पूछा जाता है कि जो आपने पर्पस बताया है और उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि आप कितनी देर रहेंगे, कि क्या वो पर्पस उसमें पूरा होता है या नहीं।
اگر وہ مس میچ ہوتی ہے انفارمیشن تو اس میں پھر گڑبڑ ہوتی ہے، اس میں پھر مزید سوالات آپ سے پوچھے جاتے ہیں، اور مزید سوالات کرنے کے بعد جب ان کو کنفرم ہو جاتا ہے کہ آپ جینین کیس نہیں ہیں تو پھر جو ہے آپ کو انٹری نہیں دی جاتی۔ تھرڈ کویسچن ہوتا ہے ہو از پیئنگ فار یور ایکسپینسز، آپ کے ایکسپینسز جو ہیں، آپ کے اخراجات ہیں، اس کے لیے پے کون کر رہا ہے؟ اگر آپ خود کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے جی آئی مائی سیلف از پیئنگ فار مائی ایکسپینسز، کہ میں اپنے ایکسپینسز کے لیے خود پے کر رہا ہوں، میرے پاس اتنا ہے، بینک اسٹیٹمنٹ دکھانی پڑ سکتی ہے، آپ کے پاس کیش ہوگا وہ دکھانا پڑ سکتا ہے، اتنا میرے پاس کیش ہے اتنے دنوں کے لیے مجھے انف ہوگا، ATM کارڈ وغیرہ وہ آپ کو دکھانے پڑیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے رشتہ دار ہیں وہاں ان کے پاس جا رہے ہیں، وہ آپ کا خرچہ اٹھا رہے ہیں، آپ کو ہوٹل میں نہیں رہنا پڑے گا، تو آپ کہیں گے کہ میں نے اسٹے ان کے پاس کرنا ہے، رشتہ داروں کے پاس، دوستوں کے پاس، خرچہ میرا وہ اٹھائیں گے، کھلائیں پلائیں گے وہ مجھے، گھمائیں گے وہ مجھے، اور یہ میرے پاس کچھ کیش ہے، یہ میرے لیے انف ہے، ریٹرن ٹکٹ آلریڈی میرے پاس ہے، تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس طرح سے آپ بڑی آسانی سے ان کو قائل کر لیں گے۔ کویسچن نمبر 4 ہے ہیو یو ایور وزٹڈ یونائٹڈ کنگڈم، کیا آپ نے پہلے بھی یونائٹڈ کنگڈم جو ہے وزٹ کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو بتائیں جی کیا ہے، اگر نہیں تو نہیں کیا، اور اگر کیا ہے تو کب کیا تھا، کتنے دن رہے تھے، یہ آپ کو عموماً پتہ ہوگا اگر آپ نے کیا ہے، نہیں کیا تو آپ بتائیں کہ نہیں۔ اور اگر کوئی کہانی ایسی ہے ڈپورٹ کے متعلق یا کسی بھی طرح سے آپ ایک دفعہ آئے ہوں، انٹری ہوئی ہو، کوئی بھی ہے، تو وہ بات چھپائیے گا نا، اگر آپ جھوٹ بولیں گے تو آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے، اکثر ان لوگوں کے پاس آپ کے ریکارڈز ہوتے ہیں۔ کویسچن نمبر 5 ڈو یو پلان ٹو ورک ان یونائٹڈ کنگڈم، کیا آپ کا پلان ہے یہاں کام کرنے کے لیے؟ تو اگر آپ کا پلان ہے، آپ ایلیجیبل ہیں، تو پھر آپ بتا سکتے ہیں جی میں کام کروں گا، اگر نہیں ہے تو آپ بتائیں کہ نہیں میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں۔ بہت سارے ممالک ہیں جو آپ کو اس بیس پہ ویزا دیتے ہیں کہ آپ آ کے جاب سرچ کر لیں، آپ آ کے کام کر لیں، سیزنل ویزے بھی ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ نیشنلٹیز کو وہ آفر دیتے ہیں، جس طرح یورپین جو ہیں ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ وہ انگلینڈ میں کچھ عرصے کے لیے آتے ہیں، 4 مہینے 6 مہینے کام کرتے ہیں، اس کے بعد وہ پھر اپنی کنٹریز واپس چلے جاتے ہیں۔ تو اسی لیے اگر ہمیں الاؤ کیا جائے، پاکستانی انڈینز کو الاؤ کیا جائے کہ آپ کام کر سکتے ہیں، تو آپ کا ارادہ ہے تو آپ جھوٹ مت بولیں کہ میں کام نہیں کروں گا، کیونکہ آپ کی پروفائل بتا رہی ہوگی کہ آپ کام کر کے ہی گزارا کریں گے۔ جب آپ کہیں گے کہ نہیں میں کام نہیں کروں گا تو پھر آپ کے لیے انٹری مشکل ہو جائے گی۔ جو بھی ہے سچ بتائیں، کام کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، آپ کے پاس ورک پرمٹ ہے، کچھ بھی ہے تو وہ ان سے شو کریں، چھپایا نہ کریں چیزیں، کچھ بھی بعد میں بھی مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کو بی کانفیڈنٹ، آپ صرف کانفیڈنٹ رہیں، سچ بولیں، کوئی کھا نہیں جائے گا، آپ کو کچھ نہیں ہوتا۔ یہ بس انٹرویو کا پریشر لوگوں نے کریٹ کیا ہوا ہے اپنی باتوں سے، ریالٹی میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ آپ کو ہر جگہ رسپیکٹ ملتی ہے جب آپ صحیح طریقے سے کسی سے بات کرتے ہیں، صحیح طریقے سے ڈیل کرتے ہیں، سچ بولتے ہیں۔ کویسچن نمبر 6 اور یہ ہمارا لاسٹ کویسچن ہے ویئر ول یو اسٹے ان دا یونائٹڈ کنگڈم، آپ یونائٹڈ کنگڈم میں کہاں رہیں گے؟ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا ہے کہ آپ اگر ہوٹل میں رہیں گے تو اس کا ایڈریس بتائیں گے، اس ہوٹل میں میں رہوں گا، اتنے دن کی میری اسٹے ہے، اور ساتھ میں آپ ہوٹل بکنگ دکھائیں گے۔ اگر دوست کے پاس رہیں گے یا رشتہ دار کے پاس تو اس کا ایڈریس بتائیں گے، فون نمبر آپ کے پاس ہونا چاہیے، وہ ان سے ویریفیکیشن کر سکتے ہیں، وہ ساتھ میں ہو سکتا ہے آپ کے آئے ہوں۔ تو یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے، ایڈریس مکمل پتہ ہونا چاہیے، اور وہ یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے رشتہ دار جو ہیں جن کے پاس آپ جا رہے ہیں، کیا ان کے پاس آپ کے لیے جگہ بھی ہے یا نہیں۔ یہ نہ وہ مشکل سے خود رہ رہے ہوں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کے پاس رہنا ہے، ان کے اتنے فیملی ممبرز، اتنا گھر ہے چھوٹا سا، تو آپ کے لیے یہ بھی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو اپنی کامن سینس سے کو یوز کر کے آپ نے اس سے بھی کام لینا ہے۔ تو یہ کویسچن ہے، جو 6 کویسچن عام طور پر تقریباً تمام ایئرپورٹس پر پوچھے جاتے ہیں اگر وہ ضرورت سمجھیں تو، لیکن یونائٹڈ کنگڈم والے جو ہیں یہ آپ سے لازمی سوالات کرتے ہیں، آپ کو ضرور چیک کرتے ہیں، یہ ان کی ڈیوٹیز میں شامل ہیں یا جس طرح بھی ہے، تو آپ نے پریپیئر ہو کے جانا ہے، ان سوالات کے لیے آپ نے ریڈی رہنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔